इसको हम ऐसे करते हैं, शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, मैं आपसे सवाल करूंगी ग्रामेटिकली, ठीक है? ग्रामर के सवाल करूंगी, मुझे पता चले और आपका रिवीजन हो जाए। दो मकसद है ठीक हमारे, ठीक है? ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद मैं बाकी बुक्स पे आपको लेके जाऊंगी। तो आप मुझे ये बताइए कि अदरसुल अव्वल ये एक कंपाउंड है ना? जी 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 मुरक्कब मुरक्कब है ना ये एक? जी जी। अच्छा, तो मुरक्कब कितनी तरह के होते हैं? मरकब इजाफी भी होता है, मरकब नहीं, वो जारी भी नहीं, होता है। नो नहीं नहीं, मुरक्कब मुरक्कब कितनी तरह के? एक मुरक्कब ताम होता है, एक मुरक्कब नाकिस होता है ना, उस तरह के सवाल मैं कर रही हूँ। सही मैंने सही। आपसे ये नहीं पूछा कि मुरक्कब नाकिस की कितनी अकसाम है, मैंने आपसे पूछा मुरक्कब कितनी तरह के होते हैं, कंपाउंड जो होते हैं। एक होता है मुफरद, ठीक है? मुफरद क्या होता जी, है? मुफरद जो क्या अकेला होता है? हो, जो अकेला हाँ हो सिर्फ। हाँ हाँ, वन वर्ड ना, वन जी वर्ड। जी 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 मुफरद का मतलब यहाँ पे सिंगुलर नहीं है, वाहिद नहीं है। मुफरद का मुरक्कब के मुकाबले में बोला जा रहा है। तो इसका जी मतलब होगा कि वन वर्ड, उसमें वो जी जमा भी हो सकता है, मुसन्ना भी हो सकता है, वाहिद भी हो सकता है। मुफरद में जी जी मोमिनीन भी हो सकता है, मोमिनून भी हो सकता है, मोमिनानी भी हो सकता है, मोमिनुन भी हो सकता है, मोमिनातुन भी हो सकता है, सब मुफरद है, ठीक है? सही अब सही। मुरक्कब क्या होगा? जब उसके साथ एक और जो लग जाएगा, कलमे की कोई जी एक और किस्म। कलमे की तीन किस्में, इसम फेल हर्फ ना। जी तो जी। आपने एक इसम है और वो मुफरद है, और उसके साथ आपने एक हर्फ जोड़ दिया, तो अब वो क्या बन गया? मरकब बन गया। जैसे, हाँ, जैसे जैसे आपका मुत्तकून होता है, ठीक है, या मोमिनून होता है, तो उसके साथ ली लगा दें तो वो तो मुफरद नहीं रहा ना। जी जी, अब जैसे वो क्या इसमी बन जाएगा? बन गया, इसम से हाँ, इसमी, तो ये भी मरकब बन गया। वो भी मुरक्कब बन गया, जी ठीक है ना? या आपने या लगा दिया, वो भी मुरक्कब बन गया। आपने जी पीछे जी अल्फ जर लगा दिया, वो भी मुरक्कब बन गया। जी जी आपने किताब के साथ अल्लाह जोड़ दिया, वो भी मुरक्कब बन गया। लेकिन किताब क्या था, अल्लाह क्या था, वो मुफरत थे, जी जी। ठीक है? ऐसे ही मुफरत का ऐसे ही। यहाँ ये मतलब नहीं समझना कि सिंगुलर वर्ड है, वाहिद जी जी नहीं है। जी जी। वाहिद नहीं है, मुफरत का मतलब है वो कुछ भी हो सकता है। वाहिद अकेला मुसन्ना हो, जमा है, इसम अकेला हो। वर्ड हो, अकेला जी वर्ड हो बस। जी, अकेला अब वर्ड। जी, लिल मुतकीन क्या है? लिल मुतकीन इज मुरक्कब, ठीक मरकब। है? और जी, उस मुरक्कब का एक उसके नाम साथ है ना, मुरक्कब लाम लग जारी। गया। जी बिल्कुल। अच्छा, ये तो मुरक्कब वाजिया हो गया, मुफरद वाजिया हो गया। जी जी दो वर्ड होंगे तो मुरक्कब होगा, ठीक है? एक जी जी। वर्ड होगा तो मुफरद होगा। अब मुफरद। मुरक्कब जो है उसकी मैंने टू टाइप्स बताई है ना। एक होता है मुरक्कब ताम, जी। ठीक है? ताम क्या होता है? मुकम्मल। मुकम्मल, कंप्लीट, तमाम से है, जी कंप्लीट जी, है ना? तमाम। और मुरक्कब जी, नाकिस क्या होता है? जिसमें कुछ कमी हो, मुकम्मल ना हाँ, हो। नक्स हो, उसके अंदर कमी जी हो, है ना? जी तो वो जी होता है मुरक्कब नाकिस। अब नाकिस जो होता है ये फ्रेज होता है, इंग्लिश में इसको फ्रेज कहते हैं। आपको थोड़ा थोड़ा ना इंग्लिश का भी पता होना चाहिए, इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो वो भी जी इंशाल्लाह यहाँ पे हो जाएगा, आप समझ जाएंगे मेरी बात को। तो जी मुरक्कब ताम हो गया और मुरक्कब नाकिस हो गया। अब मुरक्कब ताम की कितनी किस्में होती हैं? आगे उनको फर्दर डिवाइड करना है। जी। दो ही होती हैं, कौन सी होती हैं? मुरक्कब ताम यानी कंप्लीट, जिसको हम सेंटेंस भी कहते हैं ना। जी जी। हाँ, तो उसकी दो किस्में होती हैं, एक जुमला इस्मिया होता है और जुमला एक, फेलिया। जुमला हाँ, फेलिया। अब जी इनकी डेफिनेशन की तो जरूरत नहीं जी है जी, ना? नहीं। जी हाँ, तो ये जुमला फेलिया है। ये टू टाइप्स होती हैं बस। जुमले की दो किस्में होती हैं। जो मुरक्कब ताम होता है उसकी टू ही टाइप्स होती हैं। और मुरक्कब नाकिस की पांच अकसाम होती हैं, ये आपने पढ़ी हैं। कौन कौन सी होती हैं? सबसे पहले तो मुरक्कब जारी, लिल मुत्तकीन, है ना, लिल मोमिनीन, सही है, जी जी लिल्लाही। दूसरा जो जी। है मुरक्कब कौन सा होगा? एक तो जारी हो गया, इजाफी। इजाफी। इजाफी हो गया, और बताते जाएं। अभी ये ऊपर वाला कौन सा है, ये जो ऊपर बन रहा है, दरसुल अव्वल, तौसीफी, मुरक्कब की और तौसीफी। जी और जी। ये मुरक्कब तौसीफी है ना, इजाफी। मैच हो रहे हैं ना, इक्वल है ना, जी, दोनों तौसीफ। साइड पे जी जी बैलेंस्ड है। जी मुरक्कब जी इजाफी की अलग इंग्रेडिएंट्स है, जिससे आप खाना बनाते हैं ना, तो हर खाने में एक अलग चीज डालते हैं ना। अब जी जी चावलों में मीठा तो नहीं डाल देते ना, चीनी तो जी नहीं जी डाल जी देते ना, उसके अलग। इसी तरह ये अलग अलग हर एक के, यानी पहचान है, या इंग्रेडिएंट्स अलग अलग है। मुरक्कब जारी का अलग है, इजाफी का अलग है, तौसीफी का अलग है। आगे कौन सा एक मुरक्कब इशारी है? मुरक्कब इशारी इशारी। एंड इशारी। देन जी। नंबर 5, अतफी, है ना? अतफी। जी जी
मुरक्कब अथवी, मैंने साथ मुरक्कब नहीं लिखा, आप इसको देख लीजिएगा। अच्छा, जारी में क्या होता है? एक हरफ जार होता है। इजाफी में क्या होता है? क्या रूल्स होते हैं इजाफत इजाफत मुरक्कब? होती है, मुजाफ हाँ, मुजाफ इलैह होता है। इजाफत का मतलब क्या होता है? इजाफत का मतलब क्या होता है? निस्बत करना निस्बत, रिलेशन। एक चीज जी, को दूसरी चीज से निस्बत देना। वेरी गुड, रिलेट माशाल्लाह। करना उसको। जी रिलेट करना, एक जी चीज को दूसरे की मिल्कियत में देना। जी जी यानी किताबुल्लाह ही, अल्लाह की किताब, रसूलुल्लाह, अब रसूल जो है वो क्या है, किसकी मिल्कियत में? वो यानी मिल्कियत तो नहीं कहना चाहिए उसको, उससे निस्बत है। रिलेशन, निस्बत है, निस, रिलेशन। निस, निस्बत। रसूल को किससे निस्बत है या किससे अल्लाह। इजाफत है? अल्लाह से। जी किताब को किससे निस्बत है? अल्लाह से। तो ये है वाली बात। उसके बाद तौसीफी जो है, इसमें क्या होता है? अच्छा, इसका मुझे कोई सिर्फ मिसाल दें इजाफी की। जैसे किताब ज़ैदिन। वेरी गुड, माशाल्लाह। ठीक है, किताबों पे क्या अलिफ लाम तनवीन नहीं आएगी, ठीक है। जी और वो क्या होगा, आगे जो होगा उस वाले पे अलिफ लाम भी आ सकता है और तनवीन भी आ सकती है, ठीक है। जी जी जो मुजाफ इलैह होगा उसके पर अलिफ लाम और तनवीन दोनों आ सकते हैं। मुजाफ इलैह हमेशा मजरूर होगा, और मुरक्कब जो मुजाफ होगा उस पे तीनों तरह की हरकत आ सकती हैं। समझे मेरी जी बात? जी मुजाफ जी पे जी। तीनों तरह की जेर जबर पेश तीनों हरकत आ जबरदस्त पेश। सकती हैं, लेकिन डबल हरकत नहीं आएगी, जी, अलिफ लाम और तनवीन ही है। दोनों नहीं आएंगे, ठीक है। जी, अब उसके बाद तौसीफी हो गया। तौसीफी में क्या होता है? एक, सिफ्त होती इसमें है। एक सिफ्त होती है। सिफ्त हमेशा क्या होती है? बाद में आती है, हैं? जी और जी जी। हाँ, और पहले क्या आता है? मौसूफ आता है, मौसूफात। जी ठीक है। मौसूफ, हम जी ये जी अरबी की बात कर रही हूँ, मौसूफ पहले आएगा, सिफ्त बाद में आएगा। उर्दू में इसके उलट उलट होता है। जी जी काली गाड़ी है ना, या जी सफेद जी गाड़ी, तो जी उर्दू में उलट हो जाएगा, सिर्फ पहले आएगी वो होगी। इसी तरह उर्दू से आपने तर्जमा करना है ना अरबी में, तो फिर वो आपने उल्टा करना है। मसलन सफेद गाड़ी है या काली गाड़ी है ना, तो अभी हम जी क्या जी करेंगे? कोई भी और कर लें, कुछ भी हो सकता है। तो गाड़ी तो एक एग्जाम्पल ही दे रही हूँ मैं। तो अभी जो है ये है आपका उर्दू में। तो जब आप इसको इंग्लिश में करेंगे तो इसको पहले लाएंगे, ठीक है, और जी इसको जी बाद में लाएंगे, ठीक है। अब आपके आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको दोनों को मार्फा रखना चाहते हैं या दोनों को नकरा रखना चाहते हैं, ठीक जी है। ये नहीं हो सकता एक को मार्फा रखें एक को नकरा रखें, ऐसे नहीं कर सकते। दोनों को जी या जी। तो मार्फा रखेंगे या दोनों को नकरा रखेंगे। तो इसके बाद आपका इशारी आ गया। इशारी में एक इशारा होता है। एक मुशारन अलैह। जी तौसीफी में हाँ, तौसीफी में एक सिफ्त जरूर होनी चाहिए। जी। दोनों नाउन नहीं होने चाहिए, दोनों सिफात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। सही है, सही है। अगर मतलब 99 एक नॉन सिफात, और एक सिर्फ, तो कम अज बिल्कुल कम बिल्कुल, सिर्फ एक हो। जैसे मैंने गाड़ी और सिफ्त मिलाया ना, गाड़ी नाउन है और जी काला होना, सफेद होना उसकी सिफ्त थी। इसी जी तरह नेक लड़का है ना। जी जी। अच्छा, इशारी में क्या होता है? एक इशारा होता है, पहले इसमें इशारा आता है, बाद में क्या होता है? मुशारन अलैह। उसका मुशारन लय होता है। अच्छा, अतफी में क्या है? हाँ, एक अतफ होता है, एक मातूफ अलैह। अतफ तो हरफे अतफ होता है ना, बीच में जी होता जी है। शुरू शुरू जी में जी। मातूफ लय ही होता है, और बाद में क्या होता है? मातूफ होता है। मातूफ। जैसे मुजाफ और मुजाफ लय ही होता है ना, जी और जी जी मौसूफ और सिफ्त होता है, इसमें इशारा मुशारन। इसी तरह इसके भी दो पार्ट होते हैं ना। जी तो जी इसका पहला सही। पार्ट जो होता है वो क्या कहलाता है? मातूफुन हाँ, अलैहि। मातूफ अलैह। इस पहले वाले को मातूफुन अलैहि कहेंगे, सेकंड और को इसके बाद मातूफ। इसको मातूफ कहेंगे। अच्छा, कल किसी ने ना, मैंने कुछ देख रही थी तो उसमें उसने ये इलैहि लिखा। इलैहि नहीं होता ये, कोई अलैह, हाँ, आइन से। अला होता है ना, ऐन से होता जी है। जी। तो ये अलैह। उसने, जी हाँ हाँ, उसने इलैहि लिखा, तो मैंने कहा इलैहि तो नहीं होता, मैं तो हमेशा ऐन से लिखती हूँ, और वो है भी सही। तो जी जी मातूफुन अला होता है ना, तो अला से अलैहि बनता है, जी, इस तरीके। ठीक है। तो ये आपका क्या जी है? मातूफ है, और ये मातूफ अलैहि, दोनों मिलके मुरक्कबे अतफी बनाते हैं। ये बात जी क्लियर हो गई। और ये वाला जो है ये मुरक्कबे तौसीफी है, क्योंकि इसमें एक एडजेक्टिव आ रहा है और एक नाउन आ रहा है, और उसके अलावा ये चारों हालतों में बराबर है। तो किसी भी नाउन को हम चार हालतों में देखते हैं। वो कौन कौन सी हालतें हैं? सबसे पहले तो उसका एराब होता है, ठीक है। जी उसके बाद उसका जेंडर होता है, उसके बाद उसका अदद होता है, और उसके बाद क्या होता है? उसकी वुसअत होती है। अब इन सब के बारे में आप मुझे बताएंगे। एराब क्या होता है? रफा नसब जर। जी। जेंडर क्या होता है? मुजक्कर मुअन्नस। अदद क्या होता है? वाहिद मुसन्ना वन जमा, टू थ्री। ठीक है जी ना।
اور वसत क्या होता है, मार्फा नकरा। तो कोई भी नाउन है तो उसको हम 4 हालतों में देखना लाजम है। अब जैसे अदर्स है तो इराब क्या है, ये मरफू है, जेंडर क्या है, मुजक्कर है, अदद क्या है, वाहिद है, वसत क्या है, मार्फा है। जी, ठीक है। सही। अब ये भी सेम इसी तरह इसका भी इराब सेम होना चाहिए, सिफ्त का जेंडर भी सेम होना चाहिए, अदद में भी सेम है, वसत में भी सेम होना चाहिए। ये नहीं कि आप यहाँ तो अदरसु लिखें और यहाँ पर आप अलिफ लाम लगाए ही नहीं, अवलुन कर दें, वो फिर दोनों क्या बन सेम होना जाएगा। चाहिए। हाँ, वो वो फिर क्या नकरा बन बन जाएगा, जाएगा। वो क्या बन जाएगा। मतलब नकरा हो जाएगा अब अगर अलिफ हाँ, लाम का नहीं नकरा, लग एक जाएगा। मार्फा और एक नकरा हो जाएगा तो क्या होगा फिर, जब एक मार्फा और एक नकरा मिलते हैं तो उससे क्या होता है, हाँ, ये जुमला बन जाता है। जी जुमला इसमिया अभी बन मैं जाएगा। अभी मैं आपको मिसाल बताती हूँ ना। अच्छा, इसके बारे में ये भी नाउन नहीं है, आपको पता है ना, इसमें इशारा होता है, तो इसके बारे में भी 4 चीजों का पता होना चाहिए आपको। इसका इराब क्या है, 4 चीजें जो मैंने ऊपर लिखी है ना, चारों चीजें इसके बारे में भी पता होनी चाहिए। ये भी नाउन है ना, तो जी जब जी। भी आप पहचान लें कि ये नाउन है तो उसमें 4 चीजों का पता होना चाहिए। सबसे पहले इराब, इराबी हालत क्या है इसकी, रफी। मरफू है ना। मरफू है जी, रफे, रफी वाला। हाँ रफई हालत भी कह सकते हैं बट मरफू कहना ज्यादा सही है। जेंडर में जी ये मुजक्कर है ना। मुज़क्कर है जी। अदद हाजिही में मुअन्नस वाहिद। होता, अदद में वाहिद है, वसत में क्या है, में ये मार्फ। वसत में मार्फा है। मार्फा की अकसाम कितनी होती है, 12 होती है शायद। नहीं सिर्फ 7 होती है, सिर्फ 7, 7 होती है, हाँ। इससे ज्यादा नहीं होती। मार्फा की अकसाम 7 होती है। सबसे पहले तो अलम, जी ठीक है, फिर उसके बाद क्या है, अलम के बाद क्या है, आप जमायर लगाएं, उसकी जगह यूज होते हैं अलम की जगह। फिर आप जी इशारा लगाएं, इशारा भी यूज होता है। ये सारे मार्फा होते हैं, ये सारे मुब्तदा बन के आ सकते हैं। जी। ठीक है, इशारा, फिर इसम मौसूल, जो इससे बाहर होगा ना, इस लिस्ट से बाहर होगा वो नकरा होगा। वो ना करो। हाँ, तो अलम, जमायर, इशारा, इसम मौसूल, अभी 3 चीजें रहती हैं। आगे क्या है, नंबर 5 क्या है, नंबर 5 मुअर्रफ बिल्लाम इस्म। मुअर्रफ बिल्लाम इस्म क्या होता है, इसम के साथ अलिफ लाम लगा हुआ हो। हाँ वो नकरा मारफ है जिसको बिल्लाम। अलिफ लाम लगा के मार्फा बनाया गया हो। ठीक है। जी उसके जी। बाद ये कितने हो गए, 5 हो गए ना, अभी हमारे 2 रहते हैं, ये 5 है। 6 जो होता है वो होता है मुजाफिल अल मार्फा। आया याद कुछ, जी जी। मुजाफिल मिसाल दे, मुजाफिल अल मार्फा। मार्फत जैसे जैसे मैंने कल बताया था। हम्म, मुजाफिल अल मार्फा क्या होता है, जैसे किताबु जैदिन। किताबु ठीक है। ज़ैद है। अब किताबु जो है वो नकरा है, वैसे तो किताबुन है ना, लेकिन जी चूंकि जी। वो मार्फा की तरफ मुजाफ हो रहा है इसलिए वो क्या हो गया, मार्फा हो गया। मार्फा बन गया जी। जैदिन मार्फा है ना। इन जी जी। चारों की तरफ जो भी मुजाफ होगा ना, पांचों की तरफ कर लें, इन पांचों की तरफ जो, हाँ जो भी मुजाफ होगा, जो भी मुजाफ होगा वो इन पांचों की तरफ, वो आपका क्या बन जाएगा। चाहे अलम की तरफ मुजाफ हो रहा हो उसकी निस्बत अलम से कर रहे हो, चाहे जमायर से कर रहे हो, इशारा से कर रहे हो, यानी अगर ये मुजाफ इलैह के तौर पे आ रहे हैं तो वो वो सारे क्या हो मार्फा बन जाएंगे, जाए। वो ऑटोमेटिक मार्फा बन जाएंगे। मार्फा बन जाएगा जी। अच्छा, अब आ गई 7वीं किस्म। इन इसको छोड़ के ना, मुदाफिल अल मार्फा को, बाकी इन सब की तरफ जो भी मुजाफ होगा, जिसको भी निस्बत देंगे वो क्या हो जाएगा, मार्फा हो जाएगा। अच्छा, नंबर 7 जो है वो मुनादा है। मुनादा भी इसम होता है ना, मुनादा क्या होता है, जी। निदा जैसे पुकार या जैसे या ज़ैदू। या के बाद आने वाला, या अयुहा या तुहा के बाद आने वाले जी। जितने भी होते हैं ना, वो मुनादा पुकारने होते के हैं। लिए इस्तेमाल जो और होते हैं। मुनादी, मुनादी क्या होता है, मुनादी जिसको पुकारा जाता है। नहीं, पुकारा तो शायद। इसी को जा रहा है ना, जो या के बाद आ रहा है, जी जी। मुनादी जो पुकारने वाला है। पुकारने वाला है। बस ये चीजें फर्क करनी है। ठीक है, जी मुनादा क्या है, सही। मुनादी क्या है, मुनादी जेर के साथ है। ठीक है, जी जी। अब जेर के साथ अरबी जुबान में फाइल आता है, ठीक है ना, सही है। और जबर के साथ मफूल आता है। सिर्फ जेर और जबर का फर्क होता है। मजीद फी जी अवाब में सिर्फ जो फाइल और मफूल बनता है ना, इसमुल फाइल, इसम, उसमें जेर और जबर का फर्क होता है। मसलन एक है मुनजिलुन, ठीक है, जी। मुनजिलुन, अब ये नाउन है ना, जी है ना। मुनजिलुन का मतलब है उतारने वाला, जेर के साथ।
اور منزلن کیا ہے؟ उतारा गया। نہیں نہیں، منزلن جس کو اتارا گیا. जी जी वो जिसको उतारा गया मतलब ये। قرآن مجید. जी जी। اور منزلن کون ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ ہے. अल्लाह ताला जी। آپ دیکھیں صرف زیر اور زبر کے فرق سے منادی اور منادا. منادی پکارنے والا اسم الفاعل، اور منادا اسم المفعول جس کو پکارا گیا. उतारा تو गया یہ जी। آپ کا اسم الفاعل ہے منزلن اور منزلن. जी زبر اور زیر کا ہی فرق ہے اور کوئی فرق نہیں ہے. जी تو اسم सही الفاعل ہو گیا، یہ اسم المفعول ہو گیا. सही। ہاں، جہاں سمجھ نہ آئے نا میں مجھے روک دینا، ٹھیک ہے؟ میں نہیں وہ برڈن نہیں ڈالنا چاہ رہی. جتنا नहीं آپ लेकिन سمجھتے جا رہے ہیں میں اتنا بتاتی جا رہی ہوں. یہ ضروری ہے، सही। امپورٹنٹ ہے، آپ کو جلدی لے کے جانا ہے مجھے. اچھا اب जी مجھے بتائیں یہ کیا بنے گا؟ حاذا بیتن. هذا بيت مرکب ये مرکب تو بن مرکب گیا. مرکب. इशारी इशारी इशारी। ہاں شاباش شاباش شاباش. اشاری کیسے بنے گا؟ ذالک الکتابو. ذالک الکتابو مرکب اشاری ہے. जी اس میں اور ذالک الکتابو میں کوئی فرق نہیں ہے. मैंने वो स्क्रीन शॉट दिया था। کیا فرق ہے دونوں؟ مجھے بتائیں دونوں میں کیا فرق آ رہا ہے اس میں اور اس میں؟ किस में ذالک الकिताब और दूसरी को हाजा حاذا بیتن بیت। آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ حاذا بیتن. जी जी ہاں ये حاذا जो है ना بیتن. ये हाजा बैतुन ये तो इसमें जुमला इसमिया होगा ना। جملہ اسمیہ ہے، معرفہ پلس نکرہ. जी जुमला इसमिया। اب یہ معرفہ پلس نکرہ نہیں ہے، یہ ہے مرکب اشاری. जी معرفہ जी پلس معرفہ. जी जी مرکب समझ اشاری गई। میں دونوں یہ مرکب اشاری اور مرکب توصیفی میں چاروں حالتوں میں برابر ہوتے ہیں، ایکول. ادھر معرفہ، ادھر معرفہ، ادھر مرفوع، ادھر مرفوع، ادھر مذکر، ادھر مذکر، ادھر وہ ایک اور چیز کیا رہ گئی ہے؟ مرفوع، ادھر مرفوع. یہ بھی مرفوع ہے اور یہ بھی सही مرفوع ہے. تو सही। یہ اور یہ مرکب توصیفی جو ہوتے ہیں نا، یہ دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں इशारी और چاروں حالتوں तौसीफी। میں، اشاری اور توصیف. सही है। اگر اس کو آپ جملہ بنانا ہے نا تو الف لام کو گرانا ہوگا. वो गिना दें तो کتابن کا. जुमला इसमें बन जाएगा। اور اس کو اگر ہم نے مرکب اشاری بنانا ہے تو پھر کیا کریں گے؟ حاذا अलिफ بیتن अलिफ کو. लाम साथ लगा दें। بس हाँ ٹھیک ہے. हाँ हाँ تو जी دیکھیں کتنی بڑی مسٹیک ہے نا یہ. ابھی जी जी इस तरह की। اس کو آپ کو آتا ہے، صرف ریویژن کی ضرورت ہے. اگر آپ نہیں असल کریں में گے آپ کے 8-9 ساری محنت हाँ برباد. ऐसे ही है बस यहाँ पर मेरे पास हम ग्रामर की बुक भी नहीं है इस तरह हमारे पास वहाँ तो इल्मुन्ना और इल्मुसरफ होती یہ थी बड़ी سب سے डीप। بیسٹ، یہ سب سے بیسٹ بک ہے گرامر کی. जी जी اتنی سی دیر میں نے آپ کو اتنا سارا پڑھا دیا. बिल्कुल इसी اس तरह की। لیے کہ آپ لے رہے تھے. چھوٹے بچوں کو میں اس طرح نہیں پڑھاتی. آپ دیکھیے گا ویڈیوز میری بچوں کے ساتھ، میں जी بچوں کو जी پڑھاتی ہوں یہ، اور ان کو صرف ریڈنگ اور ٹرانسلیشن، सही है। ریڈنگ اور ٹرانسلیشن، بس دیٹس اٹ. جتنا کوئی لیتا ہے اس طریقے سے. لیڈیز کو میں اس طرح نہیں پڑھاتی. لیڈیز میری بات سمجھتی ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں، ان کو میں اس طرح پڑھاتی ہوں. हाँ लेवल के हिसाब से बस ہاں जिस तरह لیول کے बच्चे का लेवल حساب سے. ان کو میں اتنا تھوڑی بتا دیتی ہوں ایک دم. ऐसे ان ही کو میں صرف یہ بتاتی ہوں کہ یہ کیا ہے، یہ ڈیفینیٹ نون ہے، یہ انڈیفینیٹ نون ہے. جب اپوزٹ ہوں گے تو یہ جملہ بن جائیں گے. جب بیچ میں الف لام ڈالیں گے تو وہ مرکب شاری بن جائے. وہ اتنی بات سمجھ جاتی ہیں اور ان کو یہیں سے सही جملہ اسمیہ کی پہچان ہو جاتی ہے کہ فارمولا مل گیا معرفہ پلس نکرہ کا. اس जी کے जी اپوزٹ کچھ ہوگا تو وہ مرکب ناقص بن جائے گا. ऐसे ही اب وہ کیا کرتی ہیں، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ بھول جاتے ہیں، جیسے آپ بھی ابھی کر گئے تھے نا غلطی. जी وہ जी کہتے ہیں اشارہ لگا ہوا ہے تو یہ مرکب اشاری ہے، ایک اشارہ آ گیا تو مرکب اشاری بن گیا، जी ہے نا. जी जी فرسٹ बिल्कुल इस لک میں तरह تو یہی لگتا ہے نا، جو اب میں نے آپ کو ڈیفینیٹ کہ ایک اسم اشارہ ہوگا تو اشاری بن جائے گا. जी जी لیکن بیچ میں الف لام ہونا ضروری ہے जी تب مرکب सही है اشاری بنے گا. ورنہ माफ وہ کیا लाजमी ہوگا होनी चाहिए। بس یہ سارا اسی طرح آپ کو پڑھنا آتا ہے. آپ کو سارے میننگز بھی آتے ہیں. کون سا میننگ ہے جو اس میں آپ کو نہیں آ رہا مجھے بتائیں. हाँ مکتب ان کیا ہوتا ہے؟ ٹیبل ہوتا ہے نا. जी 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 ہاں ٹیبل، سریر، بیڈ، کرسی، ماں. اچھا اس کے بعد آ جاتے ہیں سیکنڈ پیج پہ. ماں. ماں کتنی طرح کا ہوتا ہے؟ میں تو خواب میں بھی آج ماں ہی پڑھا رہی تھی. ماں مستری اور پتہ نہیں کیا. چلیں. जी माँ اور وہ इस्तफामिया ذہن، माँ جب ذہن नाफिया माँ اٹک جاتا ہے نا मस्तरिया। تو پھر जी بس. ہاں تو اب بتائیے ماں کے 3 معنی تو آپ کو کم از کم آنے چاہیے. ماں जी مستری ہے، اس माँ سے کو بھی چھوڑ.
ما مصدریہ، ما نافیہ، ما استفہامیہ، ما موصولہ. ہم، جی. اور آ، انٹر کوشچن کے لیے بھی تو آتا ہے نا. استفہامیہ آپ نے بول دیا، ٹھیک ہے. استفہامیہ بول جی. نافیہ بھی بول دیا. اچھا موصولہ بھی ہو گیا اور مصدر بھی ہو گیا. چلیں ٹھیک ہے. اور کون سا بتایا؟ اور کوئی ہے؟ ما اسم جی موصول ہو بتائیں. گیا، ٹھیک ہے صحیح ہے. چلیں 5 ہوگی چیزیں. اچھا ما آتا کس کے ساتھ ہے کوشچن کے لیے؟ کیا سب کے لیے ما یوز کر سکتے ہیں؟ عاقل غیر عاقل کے لیے، سب کے لیے یوز کر سکتے ہیں ما کوشچن کے لیے؟ نہیں، نان لیونگ تھنگس کے لیے. ہاں جی. نان لیونگ تھنگ غیر عاقل کا ہے نا. جی غیر یہ جو عاقل کے لیے. جی. ہاں لیونگ اور نان لیونگ کس میں ہوتا ہے؟ وہ ہماری اردو یا انگلش میں ہوتا ہے. عرب لوگ صحیح ہے. کہتے ہیں کہ عاقل ہے یا غیر عاقل ہے، 2 عاقل ڈیویژن ہے. کر دیں. ہاں یا ایسے. تو عقل ہے یا نہیں ہے. جس میں جی جی. عقل نہیں ہے وہ آپ کا کیا ہو گیا؟ وہ نان نان لیونگ لیونگ والی. ہاں تھنگس. جیسے، لیکن اس کو نان لیونگ تو نہیں. آپ جیسے اب کوئی آپ لے لیں، ڈاگ لے لیں، ٹھیک ہے، یا کیٹ لے لیں، تو اب وہ نان لیونگ تو نہیں ہے نا. جی لیکن وہ عربیوں لیونگ. کے حساب سے وہ غیر عاقل ہے. غیر عاقل. تو جی وہ جی جب صحیح. ڈیویژن کرتے ہیں نا تو وہ عاقل اور غیر عاقل کی کرتے ہیں. صحیح ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا جی اب آ رہی ہے. کیا ہوتا ہے کہ ہاں تو ماں پھر کس کے عاقل ساتھ میں تو، یوز ہوگا؟ عاقل میں تو پھر محل میں صرف انسان ہی آئیں گے کہ کوئی اور بھی بیچ میں نہیں، آ جائے گا عقل میں. انسان جن فرشتے سب میں عقل ہے. جن بھی ہاں صحیح ہے. مخلوق ہے عقل ہے. صحیح. مسلمان ہیں اس میں بھی ہیں، برے بھی ہیں، ٹھیک اچھے ٹھیک. بھی. قرآن بھی ایسے پڑھتے ہیں، نماز جماعت ہی تبلیغ بھی جیسے کرتے ہیں آپ. انسان ہے ویسے ہی ہے. جی بالکل وہ مکلف ہے. جی. ہاں مکلف. اچھا اب اس میں کیا مکلف ہے؟ اچھا اس میں اور کیا ہے کہ مکلف بھی ہوتے ہیں. مکلف. اچھا مکلف بھی ہوتے ہیں. اچھا اب دیکھیں بہرحال تو عرب لوگ کہتے ہیں عاقل ہے یا غیر عاقل ہے. تو وہ عاقل میں کیا ڈالتے ہیں؟ انسان جن فرشتے ڈالتے ہیں. اور غیر عاقل میں کیا ڈالتے ہیں؟ وہ ڈالتے ہیں آپ کا باقی ساری چیزیں. جی ان کے علاوہ جو بھی ہے. جتنا بھی کچھ دنیا میں ہے، پودے ہیں، جو بھی ہے، آبجیکٹس ہیں، جو بھی ہے، اس کے لیے وہ جی ماں یوز کرتے ہیں. اور من اس کے لیے پھر من یوز کرتے ہیں. جی 2 ہی ہے نا کوشچن کے لیے ورڈ، جی ماں اور جی من. ماما. جی. تو ماں ہو گیا غیر عاقل کے لیے، اور من وہ اب یہ بعد میں پڑھیں گے وہ عاقل کے لیے آئے گا جب انسانوں کی بات ہوگی. ابھی تو ساری آبجیکٹس کی بات ہو رہی ہے نا. تو جی ماں جی ہاذا کسی چیز کو آبجیکٹ اس کی طرف اشارہ کرنا ہے تو ماں ہاذا. من ہاذا تو نہیں بولیں گے نا. جی جی یا صحیح کوئی ہے. آدمی ہے تو اس کو ماں ہاذا تو نہیں بولیں گے. بہرحال یہ آپ کو سمجھ ہے. پھر ہاذا بیتن آ کیا ہے؟ آ استفہامی. اہا کذا بیتن، کیا یہ گھر ہے؟ استفہامی حمزہ. ہاں اچھا آ کتنے ہوتے ہیں حرف استفہام؟ آ ہے، من ہے، ماں ہے. نہیں وہ حرف استفہام نہیں ہے. حرف استفہام 2 ہی ہیں، آ اور حل. وہ اچھا باقی جتنے ماں اور من ہے نا وہ اسماء استفہام ہے. اچھا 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 صحیح ہے. ہاں وہ اسماء استفہام ہے، یہ حروف استفہام. صحیح ہے. دو حروف استفہام حروف 2 ہیں، حمزہ حروف اور استفہام. ہاں آ اور حل نا. آ اور ہاں. جی حمزہ استفہام اور حل نا، ٹھیک ہے. جی جی صحیح تو صحیح یہ سمجھ 2 گیا. ہی ہیں، اور اس کے علاوہ جتنے بھی کوشچن کے لیے آتے ہیں وہ سارے اسما ہیں. صحیح ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اب ٹھیک ہے. جو سوال ہوتے ہیں نا، کوشچن جو ہوتے ہیں وہ بھی 2 طرح کے ہوتے ہیں. ایک کوشچن وہ ہوتے ہیں جن کا ہاں نہ میں جواب دیا جا سکتا، میں نے آپ کو شاید جی پچھلی دفعہ بتایا تھا. جی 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 اور جی ایک کوشچن وہ ہوتے ہیں جن کا پورا جواب دینا پڑتا ہے. ہاں نہ سے کام نہیں چلتا. مثلا آپ کا جی نام کیا ہے تو آپ کو بتانا پڑے گا نا میرا نام یہ ہے نا. جی جی اس تو طرح. جواب دینا پڑے گا. لا اور نام تو نہیں کہہ سکتے نا اس میں. جی جی لیکن اس میں اگر طرح. کہتی ہوں آپ کا نام سلیمان ہے تو آپ کہتے ہیں نا. اگر جی نہیں ہے تو آپ لا کہہ دیں گے. صحیح. جی جی تو اس اس کا طرح. تو یہ حرف استفہام وہ ہوتے ہیں. تو کوشچن 2 طرح کے ہو گئے، ایک جن کا جواب آپ ہاں نہ میں دے سکتے ہیں، اور ایک جس میں نہیں دے سکتے، اس میں ڈیٹیل چاہیے ہوتی ہے. تو جی جن میں ڈیٹیل چاہیے ہوتی ہے وہ اسماء استفہام ہوتے ہیں، اور جن میں ڈیٹیل صحیح نہیں ہے. چاہیے، نام لا لانا ضروری ہے، وہ حرف استفہام ہوتے ہیں. اب اس صحیح میں ہے. دیکھیں آپ کا جب تک آپ نام نہیں لکھیں گے نا یا لا نہیں لکھیں گے آپ جواب نہیں دے سکتے آگے. صحیح ہے. اس طرح. ٹھیک ہے. ہاں تو آپ ماسٹ. پورا جواب بھی دے سکتے ہیں. احاذہ بیتن آپ نام بھی کہہ سکتے ہیں صرف، جی جملہ کمپلیٹ ہو اور جائے. کمپلیٹ ہو جائے گا. لیکن یہ ہے کہ حاذہ بیتن بھی ساتھ لگا سکتے ہیں. ما حاذہ حاذہ قمیص. جی ٹھیک ہے. احاذہ. اب یہ ساری ماں کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ آپ کا یہ آبجیکٹ ہے، غیر عاقل آبجیکٹ. ہے.
غیر عاقل، ٹھیک ہے جی نا. ہاں. جی جی اگر غیر عاقل کی جمع آ جائے، جمع مکسر آ جائے، غیر عاقل کی جمع مکسر سے نہیں، غیر عاقل کی جمع آ جائے، غیر عاقل ہو اور جمع آ جائے، تو اس کے ساتھ کیا لگاتے ہیں پھر؟ فرض کر کے آپ نے اشارہ لگانا ہے، یا ضمیر لگانی ہے کوئی، یا خبر لگانی ہے، یا صفت لگانی ہے، کچھ بھی لگانی جی ہے. غیر عاقل کی اقلام ان جو ہے غیر عاقل کی جمع ہے نا. ہے؟ جی اب جی اس جی کے ساتھ اگر آپ نے اشارہ لگانا ہے تو کیا لگائیں گے، یا اس کے آگے خبر لگانی ہے تو کیا لگائیں گے؟ اقلام جدید، تو نئے قلم، تو یہ جمع ہے اور غیر عاقل کی جمع ہے، یہ ذہن میں رکھنا ہے. آج آپ نے یہ رول یاد کرنا ہے پکا پکا، ٹھیک ہے. غیر عاقل کی جمع ہوگی، ٹھیک ہے، صرف جمع غیر عاقل کی ہو اور جمع ہو، ٹھیک ہے، مذکر مؤنث ڈزنٹ میٹر، آپ کی غیر عاقل کی جمع ہو، اس کے ساتھ جب آپ کچھ بھی لگائیں گے، چاہے اس کے ساتھ فعل ہی کیوں نہ لگائیں، چاہے اس کے ساتھ آپ کوئی ضمیر ہی کیوں نہ لگائیں، چاہے آپ اس کی خبر لگائیں، چاہے صفت لگائیں، تو آپ نے واحد مؤنث لگانی ہے. صحیح. اب اس کی خبر لگاتے ہیں، اقلام. خبر تو تب لگائیں گے نا جب یہ معرفہ ہوگا، تو ہے نا، تب خبر نکرہ لگائیں گے نا آگے. جی جی چلیں اس کی صفت لگا لیتے ہیں. اب یہ نکرہ موصوف ہے، اس کی صفت لگاتے ہیں، واحد مؤنث. جی. قلم کیا اقلام ہے؟ ہاں ہاں، اقلام نئے جدید، قلم، نئے جدید، قلم، نئے جی. قلم. جدید کیوں بھائی؟ واحد مؤنث کہا ہے نا میں نے، ٹھیک ہے. اچھا، جدیدت، جی. جدیدتن ہے نا، اقلام جدیدت، جی جی. جدیدتن. جو بھی چیز آئے گی نا، فعل بھی آئے گا نا پیچھے، تو وہ بھی فعل واحد مؤنث لگائیں گے. صحیح ہے. ٹھیک ہے. جو غیر عاقل کے جمع ہو. ہاں، جب بھی غیر عاقل کی جمع ہوگی، اگر وہ فاعل بن رہا ہے تو پھر آپ نے فعل واحد مؤنث لگانا ہے. اس کی صفت واحد مؤنث، اس کی خبر، اگر میں اس کو الاقلام کر دوں، ٹھیک ہے، الاقلام کر دوں، تو اب یہ مبتدا بن جائے گا، اور اس کی خبر کیا بن جائے گی؟ جدیدت. آپ یہ نہیں کہہ سکتے الاقلام اور آگے آپ جدد لگا دیں جمع. جی جی. یہ جدد واحد نہیں ہی آئی ہے، لگانا. واحد مؤنث. بس یہ رول پکا یاد ہے، غیر عاقل کی جمع مکسر جب بھی آئے گی، ٹھیک ہے، اس جی کا جی. جو بھی کچھ بھی لگانا ہے، اس کو سمجھ لے کہ وہ واحد مؤنث ہی ہے، اس کو سمجھ لے کہ وہ صحیح ہے. خود اٹ سیلف جو ہے وہ واحد مؤنث ہی ہے. تو آپ اس کو آگے کر لیں. اچھا، باقی یہاں پہ وہی ہے کوشچن حاضہ کثیرن، تو اب جو کہ سریرن تو یہ ہے نہیں نا، تو اس لیے لا لگا دیا، ٹھیک ہے. جی اور پھر آگے آپ نے بتا دیا. آپ صرف لا میں بھی جواب دے سکتے تھے، آ اور حل کا جواب صرف لا میں دیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے. جی جی آپ سے کوئی پوچھتا ہے کیا یہ کرسی ہے، آپ کہیں لا، لیکن اگر آپ جی. نے جواب دینا ہے تو آگے فردر جواب دے سکتے ہیں. دیکھیں یہ سب آبجیکٹس ہیں، ان کے ساتھ ماں کا کوشچن آ رہا ہے. اب یہ تمرین ہے، تو تھوڑا سا اس کے اوپر آپ کا ٹیسٹ لے لیتے ہیں. ما ھذا غیر عاقل کی، غیر عاقل چیز کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، اس کے بارے میں نہیں پوچھا جا رہا. ماں سے سمجھ صحیح. لیں کہ ٹیبل کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، جی کیونکہ یہ تو عاقل ہے، اس کے لیے تو من کا لفظ آئے گا. اگر کوشچن ہوتا تو من ھذا ہوتا ہے نا، جی پھر جی آپ بتاتے کہ ھذا مدرس، ٹھیک ہے، جی جی. کچھ بھی بولتے ھذا مدیر. اچھا، اب یہاں پر آپ کا کیا ہو گیا کہ اس کا جواب دے. ما ھذا هذا مکتب، مکتب ڈیسک کا، اسی طرح ھذا سریر، صحیح. ھذا هذا کتاب، کتاب، ھذا باب، هذا باب، ھذا هذا بیت. بیت. ٹھیک ہے، یہ تو بچوں والا کام ہے، میں نہیں کرواتی آپ سے. اچھا، اب اس میں تھوڑا سا کر لیتے ہیں. ھذا بیت، کیا جواب دیں گے؟ نعم هذا بیت. نہ، نام کے بعد کوما ڈال کے ھذا بیت. ھذا قمیص، نعم هذا قمیص. نام ھذا قمیص. تو اگر یہ کہ اس کے بارے میں اب کیا ہے؟ ھذا مفتاح، لا هذا قلم. ھذا لا ھذا قلم. اب قلم مذکر ہے تو ھذا کیا ہے؟ اچھا، یہ مبتدا خبر جو ہوتے ہیں نا، یہ جی بھی چاروں حالتوں میں یہ برابر نہیں ہوتے ہیں. صحیح ہے. صرف جو پہلی کی 3 حالتیں ہیں نا، اعراب، جینڈر، عدد، ان میں کیا ہوتے ہیں؟ یہ برابر ہوتے ہیں، وسعت میں برابر نہیں ہوتے. اگر وسعت میں بھی برابر کر دیں گے تو آپ کا کیا ہو جائے گا؟ وہ پھر ناقص بن جائے گا. ٹھیک ہے، تو اس میں جی آپ نے برابر نہیں کرنا ہے، ان 3 چیزوں میں یہ برابر ہی ہوتے ہیں.
اور خاص طور پر جنس اور عدد دونوں میں یہ تو ان کی مطابقت بہت ضروری ہے مبتدا خبر کی. صحیح ہے، مطلب ٹھیک ہے نا. اب آپ دیکھیں وسط میں نہیں، معاف و نکرہ وس میں نہیں، ہاں دیکھیں نا، یہ مارفا ہے نا اور یہ اپوزٹ ہونے نکرہ ہے، چاہیے. جی اپوزٹ ہونی چاہیے. تو یہ باتیں جب صحیح. فارمولاز یاد رکھیں گے نا تو بہت جلدی یاد بھی ہو جائیں گی چیزیں آپ کو. اچھا انشاءاللہ. اب یہ حاضہ مکتب ان کے مرکب شاری ہے یا کیا ہے؟ هذا مکتب، یہ جملہ ہے، جملہ اس میں. جملہ ہے، پورا کمپلیٹ جملہ ہے، جی مرکب شاری نہیں ہے یہ. نہیں، مطلب شاعری ٹھیک نہیں ہے، ہے اس کے آئندہ لیے یہ الگ. غلطی تو نہیں ہوگی نا، جی ہے جی نا. وہ آپ نے جی جی سنی ہے نا حدیث، مومن جو ہوتا ہے وہ ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جاتا، ہے نا. جی جی، اس طرح وہ ہی. ویسے اس جگہ پہ نہیں جاتا جہاں پہ اس کو ڈنک لگا ہوتا ہے، اس جگہ پہ وہ اس طرح دوبارہ جاتا ہی نہیں. تو اس ایک طرح ہی. مومن یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ مومن دوبارہ غلطی نہیں کرتا، اپنی غلطی سے سیکھتا جی ہے جی، نا. اس طرح ہی. تو جی جی آپ نے ابھی اس کو حاضہ مکتبن کو کبھی بھی نہیں کہنا کہ یہ مرکب شعری، جی جی. کیونکہ اچھا، اس میرے کی پاس آپ اسٹوڈنٹ. ریکارڈنگ کر رہی ہیں؟ اس کی ریکارڈنگ آپ کر رہی ہیں؟ ریکارڈنگ کر رہی ہوں میں، ہاں، مجھے آپ کے میں لیے تو کر رہی ہوں. ہاں سینڈ آپ کر کو دیجیے، میں چیزوں کو نوٹ کر لوں گا انشاءاللہ، کاپی مجھے وغیرہ آپ پہ. اپنا ای میل، میرے پاس ہے آپ کا ای میل، میں نے آپ کو نہیں. قرآن بھی بھیجنا ہے اور میں نے آپ کو یہ اس کا لنک بھی بھیجنا ہے. صحیح ہے ٹھیک انشاءاللہ. ہے نا. پھر آپ جی مجھے جی، اجازت دیں گے تو پھر میں یوٹیوب پہ ڈالوں گی، ورنہ میں آپ کو لنک بھیج دوں گی، آپ خود سن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. صحیح ہے، کوئی مسئلہ نہیں، آپ تو ڈال دیجیے یوٹیوب، مجھے کون سا کوئی جانتا آپ دیکھیں، ہاں آپ کون سا بھائی کوئی بچی ہیں، مجھے تو کوئی بھی منع نہیں کرتا. لوگ کہتے اتنے خوش ہوتے ہیں، کہتے ہیں ہماری ذات سے ہم، یہ تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن رہا ہے، ہم مر جائیں گے ہاں تب بھی ہمارا تو ادھر پڑا ہوا ہے ہاں، یہ. کوئی چیز تو جائے گی نا لوگوں کتنے لوگ آتے ہیں. تک. اور یہ دیکھیں کتنا کمپریہنسو ہے نا یہ انٹروڈکشن گرامر کا. جس کو گرامر آتی ہے اس کے لیے ریویژن کے لیے تو بہتر بیسٹ چیز ہے. بالکل اسی ایک ایک طرح ہی ہے. چیز کے لیے لوگ ایک ایک لیکچر سنتے ہیں، پورا پورا 2 گھنٹے ایک ایک ٹاپک کے لیے. بالکل تو اس میں تو کتنی بالکل. چیزیں کور ہوگی نا، عاقل غیر عاقل ہر چیز. تو بہت آپ زیادہ جیسا جی. کوئی اسٹوڈنٹ ہوگا جو بےچارا بھول بھلا گیا تو اس کے لیے بڑا اچھا ہے. اچھا اس جی. طرح ہی. ٹھیک. اچھا حاضر مکتب یہ سارے پھر کیا بن رہے ہیں آپ کے؟ مبتدا خبری بن رہے ہیں. کچھ سوالیہ ہیں اور کچھ جو ہیں وہ مثبت استفامی. جی استفہامی ہیں. اچھا اب آ گیا من. تو من کس کے ساتھ یوز ہوتا ہے؟ وہ آپ کے اب یہ سارے عاقل آ گئے. جی، ٹھیک ہے. عقل کے ساتھ جی. ہاں تو من حاضہ طبیب، دس از اے ہاں، ڈاکٹر. ڈاکٹر. ٹھیک ہے. تو اب یہ آپ کا مبتدا اور یہ خبر، یہ معرفہ، یہ نکرہ، یہ بھی مرفوع ہے اور یہ بھی مرفوع ہے. یہ بھی جینڈر میں یہ مذکر ہے، یہ بھی مذکر ہے. دیکھیں مبتدا خبر جب ہوتے ہیں نا تو ان کو اس طرح دیکھنا پڑتا ہے. اچھا جی اس جی. کے بعد اگلی چیز جو نا، سب سے پہلے آپ جو نوٹ کریں گے ایک معرفہ اور ایک نکرہ ہونا ضروری ہے. باقی چیزیں بعد میں صحیح. خود ہی بیلنس ہو جاتی. اگر آپ نے جی دیکھ جی لیا ایک معرفہ نکرہ ہے تو وہ جملہ اسمیہ بن نہیں گیا. جی جی، اس طرح ہی. تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ حاضہ معرفہ ہے. اگر میں جی جی کہتی ہوں ہوا طبیب، تو اب آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ہوا معرفہ ہے اور یہ نکرہ ہے نا. یہ معرفہ ہے نا جی اور جی. یہ نکرہ ہے. ضمائر جی. اب یہ کیوں معرفہ ہے؟ کیونکہ میں معرفہ کے اقسام میں آیا ہے. جی جی. اچھا جناب. تو اس کے بعد من حاضہ ولدن، من حاضہ ولد، یہ ہو گیا سب. اس میں کوئی مشکل نہیں، آپ کر لیں گے. ٹھیک ہے. جی، اس یہ طرح ہی. معرفہ ہے، یہ نکرہ ہے، تو آپ کا یہ بن گیا. صرف آپ کو من سکھا رہے ہیں یہاں پہ، باقی سب وہی اوپر والی چیزیں ہیں. صحیح ہو اور گیا. ابھی تک ہم مذکر ہی پڑھے ہیں، ابھی تک ہم حاضی ہی کی طرف نہیں آئے، مؤنث نہیں آیا جی ابھی تک ہم جتنی چیزیں پڑھے ہیں مذکر ہی پڑھ رہے ہیں اور عاقل اور جی غیر عاقل پڑھ رہے ہیں. جی جی. من حاضہ تاجر، تاجر بھی کہہ سکتے ہیں، بزنس مین بھی کہہ سکتے ہیں. ما حاضہ مسجد، اس کو میں مسجد ہی پڑھاتی ہوں، ماسک نہیں پڑھاتی. دس از اے مسجد. حاضہ کلب، دس از اے ڈاگ. اینڈ حاضہ کلب لا حاضہ کتن. شاید آپ کے لیے یہ ورڈ نئے ہوں، کتن، جی، بلی. ویسے میں نہیں سننا ہوا ہے، ویسے ہرن بھی اچھا کہتے ہیں اس کو، اس کتپن بھی سے کہتے ہیں. ملتا جلتا، کتن سے ملتا جلتا ایک لفظ ہوتا ہے کتو. قطو جی. ہاں کتو کا بھی یوز ہوتا ہے، گرامر میں یوز ہوتا ہے کتو. ایک ہوتا ہے باب. ابدن اور ایک کتو. یعنی میں نے کبھی بھی کبھی نماز کبھی بھی. نماز نہیں جی. کبھی بھی ہاں نماز نہیں چھوڑی، ہاں. اور ما میں ترکت کبھی بھی الصلاۃ قط. نہیں چھوڑوں جی گا، ہے نا. جی جی جی. تو آپ عربی جو ہے نا ضرور سیکھیں، بولنا بھی، کیونکہ 8 سال پڑھنے کے بعد عربی بولنی نہیں آتی، صرف گرامر آ جاتی ہے، بولنی نہیں آتی. جی جی، اس طرح ہی ہے.
बस वो थोड़ा माहौल में ना जाए तो वो बोलने वाला हो ना फिर काफी पता जल्दी है, आती है। सऊदीया में कोई गया ना, ये बड़ा एक वो भी है और ये हकीकत है बात। तो सऊदीया में कोई गया यहाँ से दरस निजामी से पढ़ के, और बड़ा वो आलिम फाजिल और ये वो ग्रामर टॉपर था बल्कि, तो गया है वहां पे, तो उन्होंने अरबी में पूछा कि तुम कब आए यहाँ पे, तो कहता है गदन। गदन जी। एक वो लफ्ज कदम तो बोला, कल वो के लिए भी गलत बोलते हैं ना। बोला उसने, वो लफ्ज भी गलत। गलत किया, कल के गदन लिए बोला। बोलते अमसी हैं। बोलना था ना, जी जी। उसने गदन उर्दू वाला बोल समझा दिया। ना। मैं कल आया हूँ, टुमारो आया हूँ, टुमारो। उर्दू को उसने कन्वर्ट किया ना, उर्दू हम तो कल गुज़िश्ता कल और हाँ आइंदा कल वही तो दोनों वही के लिए ना, गलत। गदन का रोजा, हम कल ही कल का बोलते रोजा हैं ना। रख रहे हैं। तो कल का रोजा रख रहे होते हैं आप। अरबी में उसमें रात तो शुरू, अरबी में रात मगरिब के बाद शुरू हो जाती है मेरा बेटा। ऐसे ही है। नई डेट रात कब पहले चेंज आती है हम। दिन, रात पहले आती है दिन बाद में आता हाँ, अरबी में जैसे ही सूरज डूबता है नई डेट शुरू हो जाती है। है, ऐसे लूनर हिजरी। कैलेंडर, हाँ हिजरी कैलेंडर, लूनर कैलेंडर कहते हैं। और सोलर कैलेंडर में हमारा सूरज निकलता है तो डेट चेंज होती है, रात के ऐसे 12 बजे, 12 बजे के जी बाद जी। चेंज होती है ना, उनकी ये मगरिब के बाद चेंज होती है। अब वो कहता इस है तरह। गदन, और वो उसने कहा यार मुझे पूरा अंदाजा हो गया तुझे कितनी अरबी आ गई है, कुछ इस कितना तो तरह भी है, कुछ इस तुम्हें तरह क्या। भी है कि चलो ये तो अरबी बारह से गलत बोले, लेकिन कुछ इस तरह भी है कि इनकी कुछ ना सिमाई अरबी है, काफी डिफरेंट अरबी ग्रामर जो हमारी, जो जिसे हम हाँ रोतुल फुसहा वो कहते हैं हाँ ना, अरबी फुसहा, वो उनकी नहीं है। मतलब जैसे ये कहते हैं इश्नोनिक, भाई आपका क्या हाल है? हम कहते हैं कई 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 फानसा ऐसे कहते हैं, तो ये हाँ कहते हैं इश्नोनिक। अब अच्छा, इश्नोनिक हमने कहीं बुक में वो नहीं पढ़ा। स्लैंग लैंग्वेज है ना, हाँ वो जी ऐसे स्लैंग लैंग्वेज है। अपनी उर्दू को देखें, आदि मैं बीच में इंग्लिश बोल रही होती हूँ, ऐसे ही ऐसे मुझे जहां पे मतलब इजी लगता है कि मैं इंग्लिश बोल लूंगी, ये इजी है, मैं वहां इंग्लिश को डाल देती हूँ। ऐसे ही ऐसे। हाँ तो तो जहां पे काफी मुझे चेंज होगी हाँ हो गया। किताबी तो उर्दू वो से अरबी से उनकी काफी डिफरेंट है। हाँ, लेकिन जी। उर्दू को भी हमने जिंदा रखना है। अगर कुछ बच्चे ऐसे ही। आगे जनरेशन में उर्दू नहीं पढ़ रहे और इंग्लिश ही पढ़ रहे हैं, तो उनको उर्दू अगर सिखानी है तो वो भी एक बहुत बड़ा आप चैनल बना सकते हैं अपना, कि मैं उर्दू सिखा रहा हूँ, उर्दू की किताब पढ़ाना सिखाएं। इतने लोग मर रहे हैं कि हमारे बच्चों को कोई उर्दू सिखाए। इंडिया के कितने लोग हैं जो हिंदी पढ़े हुए हैं, उनको उर्दू नहीं आती, और वो तफसीर वगैरह कुरान की उस तरह की चीजें पढ़ना चाहते हैं, इनको नहीं उर्दू आती, तो फिर वो ऐसे कहते हैं ही। हमें उर्दू उर्दू कोई पढ़ाए। तो ऐसे ही। हर चीज की इम्पोर्टेंस है। आपको उर्दू पढ़ानी आती है, चैनल बना लें, उर्दू पढ़ाना शुरू कर दें, उर्दू की पहली किताब लेके उसको पढ़ाना शुरू कर दें। पहली क्लास की। हाँ बिल्कुल। मैं तो खुद अपने नवासों को, हम उनके घर में तो छोटे बच्चे भी उर्दू बोलते हैं, छोटे अच्छा। से छोटे बच्चे इतनी अच्छी उर्दू बोलते हैं, वो बोलने नहीं देता उनका बाप, क्योंकि नहीं, माशाल्लाह ये उर्दू मस्ट है, कौमी पहले जबान। अपनी जुबान, हाँ कौमी अपनी जबान जुबान, हमारी। अपनी जुबान माँ बोली। पंजाबियों को ऐसे देखो, सिखों को देखो, कैसे बोलते हैं पंजाबी, भूलते हैं वो, उनके बच्चे ऐसे हमारी। पंजाबी, इंग्लैंड में रह के भी पंजाबी बोल रहे होते हैं। तो बहरहाल हम निकल ऐसे। जाएंगे अपने से। तो कत्तू का मीनिंग मैंने वैसे ही पूछा था कि इसमें कितुन में ये नाउन है और ये आपका कत्तू है, ये पास्ट टेंस के लिए बोला जाता है, कि अगर माजी में आपने कभी कुछ काम ना किया हो कभी भी, तो मैंने आपको कभी भी नहीं देखा, जी। है ना। मार तो आई इस तो, हाँ, मार आई तो तो मार कत्तो। तो कत्तू, हाँ ना, तो वो आप खुद ही बना लें जुमले। माजी मारा ई तो पास्ट टेंस में मा यूज होता है। अच्छा, अबदन में क्या होता है, फ्यूचर होता है। अच्छा, मैंने जो लेक्चर दिया है, जो आपने सुना है, तो उसमें आपने मेरी कोई गलती पकड़ी है? मैंने एक जगह गलती की है जो मैंने भी सुना और मुझे पता लगी बाद में। अच्छा। बस मैंने बोला था ला यजालू, और यजालू के ऊपर तो ला ही बोलते हैं ना, जी जी। ये मुजारे मुजारे पे ला आता है नफी के लिए। लेकिन जब मैंने माजी का जाला का बोला, तो मैंने वहां भी ला ही बोल दिया। अब ये देखें, या माजी पे मुझे क्या बोलना चाहिए था, माँ बोलना चाहिए था, लेकिन जी। वो आप जब हाँ पढ़ा जान। रहे होते हैं ना, बात आपसे गलती हो जाती है। ऐसे ही है ठीक मतलब है, तो नए मैंने में कहा मैं नेक्स्ट बात कर। क्लास में, हाँ अभी माजाला मैंने उनको पढ़ाया नहीं है, लेकिन वो मुझे अपनी गलती सुनने से पता लगी कि ये मैंने गलती की है यहाँ। जी, जी, चलिए। तो आपको अपना अपना लेक्चर सुनने से भी फायदा हो रहा होता है, दूसरे का तो दूसरे का होता है। ऐसे ही है। तो हाँ, तो मुझे अपनी गलती पता लगी, ठीक है ना, तो इस पता तरह कर दो, से है। स्टूडेंट ऐसा क्वेश्चन करता है ना कि बंदा फिर उस पर हम्म, सर्च करता है, जो बंदा को पता नहीं होता फिर बाद में उसको सर्च करके बताता है, अपना भी सही फायदा हो बात जाता है, है, उसका भी बिल्कुल फायदा हो ऐसा जाता ही है। है। जी। बहुत फायदा होता है आपकी, अगर आपको एक भी गलती अपनी पता लग गई है ना,
تو آپ کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. اور ایسا ہوتا ہے کبھی دفعہ نا جلدی میں آدمی لا یزالو اور ماضی پہ بھی لا زالہ لگا دیا، حالانکہ ہوتا نہیں ہے ما زالہ. اس وقت بولتے ہوئے نہیں پتہ لگا، لیکن بعد میں نے جب سنا تو میں نے کہا یہ میں نے کیا کہہ دیا، ما زالہ ہوتا ہے. ماضی پہ ویسے بھی ما آتا ہے، جیسے آپ نے ما رائی تو کہا ہے نا، کتو، اس طریقے سے. اس کے بعد آپ کا کیا ہے جناب یہاں پہ، ہاذا کلب لا ہاذا کتن ہاذا حمار. اچھا جناب، پھر حسان گھوڑے کو بولتے ہیں، گھوڑے کے لیے اور بھی ورڈ آتے ہیں لیکن حسان بولتے ہیں یہ لوگ. جملن، ان کو اسی طرح پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، جملن نہیں پڑھنا ہے. اگر آپ کا حجرن ہے تو حجرن نہیں پڑھنا، حجرن نہیں پڑھنا. قلمن نہیں پڑھنا ہے زبر کے ساتھ، بیچ میں سکون نہیں دینا. تو ایز اٹ پڑھنا ہے، ایز اٹ سیکھنا ہے. ہاذا دیکن، دیکن کا پتہ ہے نا کیا ہوتا ہے، روسٹر، یعنی اس کو آپ کیا کہیں گے، انگلش میں پتہ ہونا چاہیے. دیکن ہے آپ کا، ہاں دیکن مرغے کو کہتے ہیں. کوک، ہاں کوک نہیں ہے، روسٹر زیادہ صحیح ہے، روسٹر. کوک کا بچوں کو نہیں پتا ہوتا تو بعض دفعہ انگلش میں بھی بتانا پڑتا ہے نا، تو روسٹر ہوتا ہے، روسٹر. اور من ہاذا ہاذا مدرسن. اب دیکھیں یہاں ما یوز ہوا ہے، یہاں پہ من. آپ بچوں سے سوال کر سکتے ہیں کہ یہاں ما کیوں آیا ہے، کیونکہ یہ غیر عاقل ہے. اور چھوٹی چھوٹی چیزیں ان کو بتائیں جو وہ سمجھ سکتے ہیں. ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے آڈینس، آپ کے اسٹوڈنٹ کیسے ہیں. اچھا یہ آپ خود ہی کر لیں گے، میں آپ کو کتاب کا PDF بھیجتی ہوں، ٹھیک ہے. صحیح ہے انشاءاللہ. صحیح ہے، تاکہ آپ کو پڑھانے میں کام آئے. آپ کسی کو بھی پڑھا سکتے ہیں، اور شیئر کریں اور پڑھائیں. 12 سال کا اوپر بچے کو قرآن پہلے پڑھنا آنا چاہیے. میں اس سے لیتی نہیں، اس نے 2-3 بار اچھی طرح قرآن پڑھا ہوا پھر وہ عربی صحیح پڑھے گا. آپ اس کو الف بے تے سے بھی شروع کرا سکتے. الف با تا سے شروع کرائیں گے تو پھر وہ بہت لیٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. ویسے تو چھوٹے بچوں کو آپ پہلے عربی پڑھاتے ہیں نا، تو الف با تا. لیکن جب کسی بچے نے 12 سال کے میں، کیونکہ تھوڑا تھوڑا گرامر کا بھی بتانا ہوتا ہے، تو 8-9 سال کی عمر سے آپ پڑھانا شروع کریں اس بک کو. اور انہوں نے قرآن شریف پڑھا ہوتا ہے تب تک، بعض لوگوں نے تو حفظ بھی کیا ہوتا ہے. میں تو یہ بھی حیران ہوتی ہوں. اچھا پوائنٹس ٹو ریممبر، اس میں کچھ نہیں ہے ابھی، بس یہ بتا رہے ہیں کہ ہاذا کو ہاذا پڑھنا ہے، ہاذا نہیں پڑھنا. یہ لکھا ہوا زبر ہے لیکن اس کو کھڑی زبر پڑھنا ہے بس. یہ لکھنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، پڑھنا ہے اس کو ہاذا، یہ دونوں کو برابر پڑھنا. باقی آپ تجوید جانتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے. اس میں یہیں پہ ختم کر رہی ہوں. یہ ورڈز ہیں یہ آپ کو آتے ہیں سارے، میں کوئی مشکل نہیں ہے. مدرس، ہاں ووکیبلری آپ کو آتی ہے ساری. درس ثانی میں جو ہے نا یہ چھوٹا سا سبق ہے، اس میں اب یہ کون سا اشارہ ہے، ذالکا اشارہ ہی ہے نا، کچھ اور تو نہیں ہے. اشارہ بعید، اشارہ بعید ہے، ٹھیک ہے. قریب کا کیا تھا، حاضر تھا. یہ بھی مذکر ہے، مؤنث نہیں ہے. اس کا مؤنث کیا ہوتا ہے، ذالک ذانک، ذانی کا شکل ہوتا ہے تلکا، مؤنث، تلکا تلکا. ہاں وہ اس کا ڈول فارم ہوتا ہے، یعنی اس کا مثنیٰ ہوتا ہے. ما ذالکا، ذالکا نجم. یہ چھوٹا سا لیسن ہے، 1 سیکنڈ کا، میں اس کو ختم کروا دیتی ہوں. اور پھر 3 سے ہم انشاءاللہ آگے شروع کریں گے. اور آپ تھوڑا سا ٹائم روز نکالیں میرے ساتھ، ٹھیک ہے صحیح نا. ہے انشاءاللہ. مجھے دیکھیں اگر آپ مجھے میسج کریں گے میں فارغ ہوں، ٹھیک ہے، تو میں اپنا دیکھوں گی کہ میں فارغ ہوں کہ نہیں ہوں. تو میں آپ کو بتا دوں گی میں فارغ نہیں ہوں، میں آدھے گھنٹے میں فارغ ہو جاؤں گی. مثلا میں کوکنگ کر رہی ہوں یا کچھ کر رہی ہوں تو میں آپ کو بتا دوں گی اور پھر میں آ جاؤں گی. صحیح ہے، تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور یا میں کسی کو پڑھا رہی ہوں، 11 بجے میری کلاس بھی ہوتی ہے، ابھی میرے پاس 8:30 بھی نہیں ہوئے. تو ہاذا مسجد وذالک بیتن، تو دس از اے ماسک اینڈ دیٹ از اے. انگلش میں بھی کوشش کریں، انگلش میں دس از اے ماسک اینڈ دیٹ از اے ہاؤس، انگلش میں بھی، ٹھیک ہے. اچھا پھر یہاں پہ من کا ہے، اور ہاذا سکر، سکر شوگر ہے، اور ذالک لبن ملک ہے، ٹھیک ہے. دس از شوگر اینڈ دیٹ از ملک. اقرا وقتب، اس کو دیکھ لیجئے گا. اور نیو ورڈ جو ہیں، امام، ایک امام ہوتا ہے اور دوسرا ورڈ کیا ہوتا ہے امام کے اپوزٹ، امام بھی. امام کیا ہے ویسے گرامیٹیکل ظرف ہے نا، ظرف ہے. تو ظرف کیا بن کے آتے ہیں، جملہ ہمیشہ مضاف بن کے آتے ہیں، نمبر 1 ہے نا. اس کے آگے مضاف الیہ ہوتا ہے، مجرور اسم ہوتا ہے ظرف. اچھا دوسری بات یہ کہ ظرف جو ہوتے ہیں یہ مفعول بنتے ہیں، مفعولن فی ہی بنتے ہیں. مفعولن فی ہی پتہ ہے نا، مفاعل کے 5 اقسام پڑھی ہوں گی آپ نے.
मफूलन बिही, मफूलन फी, मफूलन लाहू, है ना। जी जी तो ये जो बनते हैं ये मफूलन फी ही बनते हैं, यानी काम किस वक्त हुआ या किस जगह पे हुआ। तो उसकी डिटेल फिर हम बाद में कर लेंगे। बहरहाल ये अमाम ज़र्फ होता है और हमेशा इनके ऊपर जबर आती है, अमामा, फौका, तहता, तभी तो ये मफूल बनते हैं ना, क्योंकि जबर ले रहे होते हैं। जी जी सही है इससे, जी लेकिन जी पीछे फेल फेल का आना जरूरी है। फेल नहीं आ रहा तो फिर मफूल कैसे बनेगा। अच्छा जी, हजर सुकर, चलें, आप भी शायद बिजी हैं अभी। तो लेसन नंबर 3 हम शुरू करेंगे और ये बुक इसको जल्दी जल्दी हम फिनिश करेंगे। इसमें 10 लेसन है टोटल, ठीक है। ठीक है और इसी चलो तरह हम ग्रामर के थ्रू रिवाइज करेंगे और इंशाल्लाह आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। सही सुभानक चलो। अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अच्छा अस्तगफिरुका आपसे एक पूछना व था। अतूबु इलैक। अस्सलाम जी वालेकुम। आपसे पूछना था कि ये जो रूल्स वगैरह है ये बच्चों को कहाँ से पढ़ाए जाएंगे, जैसे आपने मुझे बताया ना कि ये मतलब मतलब बच्चों ये। पे डिपेंड करता है। बच्चे बच्चे बाज दफा बहुत ज़हीन होते हैं, मेरे से भी ज्यादा ज़हीन, जिन्होंने हिफ्स किया हुआ ना, ऐसी ऐसी कुरान से मिसालें लेके आते हैं। सुने जरा मेरे लेक्चर, इधर मैं लेकिन पढ़ाती हूँ, जैसे मैं लईसा पढ़ा रही हूँ तो मैं कहती हूँ अलस्तु बिरब्बिकुम, अब वो फौरन आगे पूरे उनका जवाब सब कुछ ले आएंगे, बला ये वो, है ना, शाहिद ना, तो वो आगे से ले आते हैं। डिपेंड करता है बच्चा। आप 10 साल से शुरू करें, मेरा एक नवासा है वो 9 साल शुरू शुरू हुआ, वो अपने बड़े भाई से ज्यादा आगे है ग्रामर में। बच्चे पे बहुत माशाल्लाह। डिपेंड करता है। बच्चे वो बहुत, उसका पहले जवाब आ जाता है हर नहीं बात नहीं वो का। मेरा मकसद नहीं पूछने का, मेरा मकसद ये है जैसे आपने मुझे बताया ना कि इसमें इशारा कितने हैं, या जो इस्तिफहाम है वो आकर के डिटेल ना कौन सा बताएं, इशारा। पहले तो इशारा बताएं, अगर वो इशारे को समझ रहा है, याद रख रहा है, तो फिर आगे बताएं, ठीक है। कि करीब का मतलब भी आप होता है, खुद दूर का भी होता है, मुज़क्कर का भी होता है, मुन्नस का भी होता है। मतलब आप खुद ही यहाँ मुब्तदा से जैसे जो जैसे आपने मुझे पेंसिल से लिख के बताया ऐसे ही उनको भी पेंसिल से लिख के बताती है, मतलब ऐसे नोट्स नहीं है जैसे। हाँ, ये लिखना भी आप कोशिश करें, ठीक है ना। अपना किस तरह से लिखेंगे आप, तो सेल फोन पे होते हैं ना। सेल फोन से जी मतलब। हाँ, तो ठीक सेल है फोन जो होता है वो पेन वाला भी आता है, ठीक है। जी जी और वैसे भी उसमें एक ऑप्शन होता है नीचे कि आप उसमें पेन सेलेक्ट करके उससे आप लिख सकते हैं। जैसे मैं पेपर्स वगैरह चेक करती हूँ ना स्टूडेंट के, तो जी वो जी बाद में सेल फोन पे मैं कर लेती हूँ। तो उस तरह से भी होता है। बहरहाल मैं आपको सिखा दूंगी सारी चीजें, ओके, ठीक है। सही अल्लाह है। हाफिज, अल्लाह हाफिज। ठीक है रूम अल्लाह हाफ़िज़। चाहिए उनको शायद ठीक है वापस। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह अस्सलाम वालेकुम अल्लाह, रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ओके जी।